अस्सलाम वालेकुम ग्रेड 9। जैसे कि आप लोगों को पता है हम इस्लाम में इख्तियारी की हदीस कर रहे हैं, तो आज हमारी बुक से जो हदीस है हदीस नंबर 9 करने लगे हम। ये हदीस जैसे कि मैं पिछली वीडियो में बोलती हूँ, हदीस इम्पोर्टेंट है। ये मतलब हमारी सोसाइटी को रिप्रेजेंट कर रही है, ये इसलिए क्योंकि अब आजकल के दौर में हम अपने दीन से दूर हो गए हैं, तो जो डेली लाइफ में जो चीज़ें पेश आती है ना, उनसे रिलेटेड अगर हम हदीस को देखें, कुरान हदीस में हमारी डेली लाइफ के लिए सबक है, कोई ना कोई लेसन ज़रूर है। तो जैसे मैं जो भी हदीस बोलती हूँ इसमें कहती है हमारे लिए ज़रूरी है, तो इसका मतलब यही है कि जो हमारी सोसाइटी में हो रहा है ये उसके लिए ज़रूरी है, उसे हम रिलेट इसे कर सकते हैं, क्योंकि हम इस चीज़ को इस्लाम से दूर हो रहे हैं तो हमें इन चीज़ों का एहसास नहीं है। ये सही बुखारी की हदीस है। मसरहु अन युबसता लहू फी रिज़्क़िही व अन युसअ लहू फी असरिही फलयसिल रहिमा, यानी जिसे पसंद हो। इस हदीस में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कि तर्जुमा जिसे पसंद हो कि उसकी रोजी फराख और उसकी उम्र दराज हो, तो उसे चाहिए कि वो रिश्तेदारों से ताल्लुकात कायम रखे। इस हदीस में सबसे पहले कि एक ये चीज बयान की गई है कि जिसे पसंद हो, मतलब जो चाहता है कि उसकी रोजी फराख हो, उसकी रिज़्क़ में वुसअत आए, उसकी रोजी में बरकत हो, तो उसके लिए क्या करना चाहिए? रिश्तेदारों से ताल्लुकात कायम रखे। इस हदीस में जो सबसे मेन पॉइंट है सिला रहमी, कि रिश्तेदारों के साथ हमें अच्छा सलूक करना चाहिए। और फिर जिसकी उम्र दराज हो, कि अपनी उम्र दराजी के लिए जो काम हमने करना है वो क्या है? रिश्तेदारों के साथ अच्छा सलूक करें। अब इस हदीस से मतलब इसमें क्या है, सब हर इंसान की जो ना दिली ख्वाहिश होती है, अगर कोई कहे ना मतलब हम बोल देते हैं कि नहीं हम ठीक है, गरीब भी ठीक है, ऐसा नहीं। हर इंसान के दिल में ख्वाहिश जरूर होती है कि उसकी रोजी फराख हो और उसकी जिंदगी में बरकत हो, कि वो जिंदगी लंबी जिए। जब उसकी अगर आपको ख्वाहिशात मिलेंगी तो आपका दिल करेगा जिंदगी गुजारने का दिल करेगा। जब आप गरीब होंगे, आपको अपनी लाइफ में बहुत ज्यादा प्रॉब्लम होगी, तो आपको ये लाइफ बहुत मुश्किल लगेगी। तो जब आपके पास ख्वाहिशात होंगी, आपकी भी उम्र में बरकत होगी, तो इसके लिए क्या फरमाया कि रिश्तेदारों के साथ अच्छा सलूक करें। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिससे ये ख्वाहिश हो कि उसकी रोजी में बरकत हो, उसकी उम्र दराज हो, तो उसे चाहिए कि अपने करीबी रिश्तेदारों से अच्छा सलूक करे, अपने रिश्तेदारों के साथ अच्छा सलूक करे। ये जो वर्ड यूज हुआ है राहिमा, ये वर्ड जो यूज हुआ है ये अरबी में, अरबी ग्रामर में ये मुहावरा में करीबी रिश्तेदारों के लिए बोला जाता है, क्योंकि इनका मरकज जहाँ सब मिल जाते हैं एक ही होता है। मतलब जब सब रिश्तेदार मिल जाएं, रहम करते हैं हम एक दूसरे के साथ, जब सब मिल जाते हैं तो उसका मरकज एक ही होता है। इसीलिए करीबी रिश्तेदार अमीर हो या गरीब, इंसान का फर्ज है कि उनसे अच्छे ताल्लुकात कायम रखे और उनके हकूक अदा करने में सुस्ती ना करे। ये हदीस है। और आजकल के दौर में आजकल क्या हो रहा है, आजकल क्या हो रहा है, रिश्तेदार बहुत बुरे हैं। ठीक है, आप FB ओपन करें, इंस्टा, या आप कुछ भी ओपन करें, हर कोई अपने रिश्तेदारों से रिलेटेड पोस्ट करेगा कि उनके रिश्तेदार बहुत बुरे हैं। मगर हम ये नहीं सोचते कि कोई इंसान बुरा नहीं होता, बुरे उसको उसके जो उसके रिएक्शंस होते हैं, हम किसी के साथ अच्छा करते रहे, वो अच्छा बर्दाश्त करता रहे, मगर कब तक? हर इंसान की एक लिमिट होती है, उसकी मतलब इतना स्टेमिना नहीं होता है। तो हम इस चीज सोचते हैं हमारे गरीब मतलब हमारे रिज़्क़ में बरकत नहीं है, हम सोचते हैं हम इतना ज्यादा कमा रहे हैं। मतलब आजकल के लोगों में अगर देखा जाए, आज अगर हम आज से 10 साल पीछे चले जाएं, तो हमारी जो इनकम होगी इतनी ज्यादा नहीं होगी। अब हमारी इनकम बहुत ज्यादा हो चुकी है, मगर जितनी ज्यादा आती है उतनी ज्यादा जल्दी से ये खत्म हो जाती है। तो हमारी रोजी में बरकत नहीं है, हमारी जो कमाई है ना उसमें बरकत नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि हम सिला रहमी नहीं करते, हम कतई ताल्लुक करते हैं।
ہم آج کل صلہ رحمی کو پریفرنس نہیں دیتے، ہم قطع تعلق کرتے ہیں. ہم نے کیا مطلب ہم اس کو ایٹیٹیوڈ سمجھتے ہیں کہ اگر کسی نے ہمارا انکار کر دیا اب ہم نے اس کے ساتھ بات ہی نہیں کرنی، ایسے کوئی کرے گا تو ہم نے اس کے ساتھ رشتہ ختم کر لینا ہے. اور آج کل یہ ہمارے رشتے داروں میں بھی بہت زیادہ پھپھو بہت بری ہوتی ہے، چاچا بہت برا ہوتے ہیں، تائی بہت برے ہوتے ہیں، کبھی کچھ کہہ رہے ہیں کہ مطلب مائی ڈیڈ سارے کزن وغیرہ، یہ سارا کچھ ہوتا ہے. یہ کیا ہے؟ ایسا کچھ نہیں ہے. قرآن و حدیث میں کہیں پہ بھی یہ نہیں کہا کہ موم سائڈ کزن برے ہوتے ہیں یا ڈیڈ سائڈ جو ریلیٹیوز ہیں وہ برے ہوتے ہیں. سارے رشتے داروں کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کی تلقین کی گئی ہے. اور صلہ رحمی میں یہ اسپیسیفک نہیں ہے کہ آپ نے ننیال والوں کے ساتھ اچھا سلوک کرنا ہے، ان کے ساتھ تعلقات قائم کرنے. رشتے داروں میں آپ کے جو سب قریبی لوگ ہیں وہ سب رشتے داروں میں آ جاتے ہیں. تو پھر جس کی خواہش ہے کہ اس کی روزی میں برکت ہو، اسے چاہیے کہ اپنے جو رشتے دار ہیں ان کے ساتھ اچھے تعلقات قائم کرے، ان کے حقوق ادا کرے. اگر وہ مال یا دولت کسی وجہ سے غریب ہے، مطلب اپنی لائف سٹائل کو افورڈ نہیں کر سکتے، جو اچھی زندگی گزارنا چاہتے ہیں، مطلب جو ان کی ضروریات ہیں وہ بھی پورا نہیں کر سکتے، تو ان کو چاہیے کہ وہ ان کی مدد کرے. اگر کسی وجہ سے آپ محنت کی وجہ سے بڑے آدمی بن بھی گئے ہیں تو پھر یہ نہیں کہ اب بس ٹھیک ہے ہم رشتے داروں کے ساتھ بات ہی نہیں کرنی، پھر بعد میں بس ہم نے پوسٹ کر دی کہ بڑا آدمی بن گیا اب لوگ پچھتائیں گے. یہ ایسا کچھ نہیں کرنا چاہیے. بلکہ کسی نے آپ کے ساتھ برا کیا ہے، آپ اپنے اچھے ٹائم میں ان کے ساتھ اس سے زیادہ اچھا کریں کہ ان کو اس چیز کے ساتھ احساس ہو کہ انہوں نے کچھ غلط کیا ہے. اگر ایک انسان آپ کے ساتھ غلط کر رہا ہے، آپ اس کے آنس میں اس کے ساتھ پھر سے اور غلط کر رہے ہیں، تو اس کا مطلب یہی ہے کہ اس نے وہ سوچے گا میں نے جو کیا ہے ٹھیک ہی ہے، مجھے پتا تھا اس نے میرے ساتھ ایسا ہی کرنا ہے، اس لیے میں نے اس کے ساتھ غلط کیا ہے. تو ہمیں چاہیے کہ جس قدر ہو سکے رشتے داروں کے ساتھ احسان کرتا رہے، بلکہ جو رشتے دار اس سے دور رہنا چاہیں انہیں بھی ملانے کی کوشش کریں، جو آپ کے ساتھ قطع تعلق کریں ان کو بھی ملانے کی کوشش کریں. اللہ تعالیٰ اس کی روزی میں فراخی عطا کرے گا اور اس کی عمر میں برکت دے گا. جن کے ساتھ وہ اچھا سلوک رکھتا تھا اور ان پہ احسان کرتا تھا وہ اسے یاد کر کے دعائیں دیتے رہیں گے. ہوتے ہیں نا کچھ رشتے دار ہمارے دل کے بہت قریب ہوتے ہیں، کیوں؟ تو وہ مشکل وقت میں ہمارے ساتھ ہوتے ہیں، ہمارے دل میں ان کے لیے دعائیں نکلتی ہیں. تو آپ بھی کوشش کریں کہ کسی دوسرے کے لیے ویسے ہی رشتے دار بنے، ان کی مدد کریں، تاکہ جب بھی آپ کو یاد کریں تو آپ کے لیے دعائیں بولیں. اب صلہ رحمی ہوتی کیا ہے؟ صلہ رحمی کا مطلب کیا ہے؟ صلہ رحمی کا مطلب یہ ہے کہ رشتے داروں کی جو جائز ضرورت ہے اسے پورا کرنے کی حتی المقدور کوشش کی جائے. بھوکا ہو تو اس کا پیٹ بھرنا، مقروض ہو تو اس کا قرض ادا کرنا اور اسے ہر طرح سے خوش رکھنا صلہ رحمی کہلاتا ہے. اب یہ نہیں کہ آپ مدد کر کے ان کو کچھ پیسے دے کے ان کو ساتھ جتائیں کہ ہم نے تمہاری مدد کی ہے، اب تم نے ہمارے ساتھ کرنا ہے، پھر بعد میں بولے کہ اس کی مدد کی تھی، اتنے زیادہ سے پیسے دیے ہیں، اب اس نے آنکھیں پھیر لی ہیں. تو اگر آپ مدد کرتے ہیں نیکی کر دریا میں ڈال. تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی زندگی، آپ کی عمر میں برکت ہو، آپ کی روزی فراخ ہو، تو آپ کو چاہیے رشتے داروں کے ساتھ اچھا سلوک کریں. جیسے آج کے حدیث میں ہمارے لیے سب سے بڑا سبق یہ ہے کہ رشتے داروں کے ساتھ اچھا سلوک کریں. تو اسی طرح ہر حدیث میں ہمارے لیے کوئی نہ کوئی سبق ہے جس سے ہماری جو زندگی ہے وہ بہتر ہوگی. آئی ہوپ سو آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی. ملتے ہیں نیکسٹ لیکچر میں. شکریہ.